जारी बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले शहर के औसम मौसम की बात करेंगे। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में होने वाली बारिश से गर्मी और हब्स का जोर टूट गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 2 रोज भी वक्फे से बारिश जारी रहेगी। जी हाँ, इस हवाले से ईद कुर्बान ठंडी गुजरेगी, ये भी पेशगोई की जा रही है। महकमा मौसमियात की जानिब से शहर के मुख्तलिफ इलाकों में होने वाली बारिश से गर्मी और हब्स का जोर टूट गया है और मौसम भी सुहाना हो चुका है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 2 रोज भी वक्फे से बारिश होने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। क्या सूरत हाल है, बात करेंगे वकास अहमद से। वकास, बताइएगा महकमा मौसमियात ने क्या कहा? बिल्कुल, इस वक्त जहाँ पे हम मौजूद हैं कोट लखपत इंडस्ट्रियल स्टेडियम इलाके में, जहाँ पर हल्की बारिश हो रही है, लेकिन ये सिलसिला पूरे शहर में एक जैसा नहीं है। शहर में बेशतर ऐसे इलाके हैं जहाँ पर तेज़ बारिश हुई और बेशतर ऐसे इलाके भी हैं जहाँ पर बारिश बिल्कुल नहीं हुई, बल्कि सूरज अपनी आबोताब के साथ चमक रहा है। ये क्योंकि मानसून का सीज़न है और मानसून के सीज़न में ऐसे ही मनाज़र आपको देखने को मिलते हैं। सुबह से ही सूरज और बादलों की आँख मिचौली का सिलसिला जारी था और यही वजह थी कि जब बारिश हैवी हुए या हावी हुए तो बारिश बरसना शुरू होगी, लेकिन जब सूरज चमकता है तो बारिश का सिलसिला रुक जाता है। महकमा मौसमियात के मुताबिक अच्छी खबर है कि कल क्योंकि ईद है, ईद उल अज़हा है, तो ये जो बारिश और सूरज और बादलों की आँख मिचौली का सिलसिला है ये कल के रोज़ भी जारी रहेगा और ईद जो है वो किसी हद तक ठंडी गुजरने का इम्कान है। आज भी महकमा मौसमियात के मुताबिक जो प्रेडिक्शन की गई थी वेदर फोरकास्ट के हवाले से वो बिल्कुल ऐसी ही हो रही है और यही कहा गया था कि वक्फे से शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश होगी। अभी जो बारिश हुई है इससे कबल जो हब्स और एक गर्मी में शिद्दत का जो सूरत हाल थी उसमें किसी हद तक कमी वाक़ हो चुकी है और यहाँ पे हम मौजूद हैं, यहाँ पर दर्जा हरारत काफ़ी हद तक कम हो चुका है और हल्की जो ठंडी हवा चलने के साथ जो गर्मी की शिद्दत और हबस है उसका जोर भी टूटता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन महकमा मौसमियात के मुताबिक कल का दिन भी और ईद का दूसरा रोज़ भी इसी तरह का मौसम रहेगा, यानी कि जो ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत है वो 33 से 35 सेंटीग्रेड के दरमियान रहेगा, जब से कम जो दर्जा हरारत है शहर का वो 26 से 27 के दरमियान रहेगा। लेकिन जो वक्फे से शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश होगी उससे गर्मी और हबस का जो जोर है वो टूट जाएगा और राहत एहसास होगा, यानी जो ईद उल अज़हा है, बड़ी ईद थोड़ी सी इसी तरह से सुहाना रहेगा। वकास, बहुत शुक्रिया तफसीलात से करने के लिए। म्यू अस्पताल में 5 अफराद को बेनाई मिल गई है। ऑफ्थेल्मोलॉजी डिपार्टमेंट में 5 कोर्निया ट्रांसप्लांट मुकम्मल कर लिए गए। सीईओ म्यू अस्पताल प्रोफेसर असद असलम ने ट्रांसप्लांट किए। कॉर्निया का अतिया नॉर्थ अमेरिका से पाकिस्तानी डॉक्टर्स की जानिब से किया गया है। मजीद तफसीलात जान लेते हैं बसाम सुल्तान से। जी बसाम, बताएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं म्यू हॉस्पिटल ऑफ्थल्मोलॉजी डिपार्टमेंट के अंदर मौजूद हूँ। एक तवील अरसे से, कई माह से जो है वो जो कॉर्नियल ट्रांसप्लांट्स थे वो यहाँ पर रुके हुए थे क्योंकि कोविड जो है वो फैला हुआ था और इसी के पेश नज़र बाहर से जो कॉर्निया की जो अतिया थी वो रुकी हुई थी। लेकिन आज जो है वो प्रोफेसर असद असलम की जानिब से जो है वो यहाँ पर 5 कॉर्नियल ट्रांसप्लांट जो है वो कामयाबी से मुकम्मल कर लिए गए हैं। इस वक्त प्रोफेसर असद असलम हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे कि सर थोड़ा सा बता दें कि ये इसकी लागत क्या होती है और ये जो अतिया किया गया ये किन की जानिब से किया गया? देखें, तकरीबन आज 5 महीने के बाद हमने कॉर्नियल ट्रांसप्लांट दोबारा शुरू किया। कॉर्निया बेसिकली हमें यूएसए से अपना एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तानी फिजिशियन नॉर्थ अमेरिका, उनको वहाँ पर कोऑर्डिनेट कर रहे हैं डॉक्टर फवाद जफ़र साहब, तो वो भेजते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। हम कोई पैसे उनको नहीं देते और हम यहाँ मरीज़ों को भी मुफ्त लगाते हैं। ना हॉस्पिटल से कॉर्निया का कोई चार्जेस लिए जाते हैं, ऑपरेशन की ना कोई फीस होती है, दवाइयाँ भी मुफ्त होती हैं, तो टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है कॉर्निया प्लस सर्जरी। कोई ऐसा जो कॉर्निया जो बाहर से हम लोग लाने की ज़रूरत पड़ती है, यहाँ पे भी हमारे पास कोई फैसिलिटी है कि हम इसको जो है वो प्रिजर्व कर सकें ताकि आने वाले मरीज़ों को जो है वो लगाया जा सके? देखें, जब आते हैं तो हम जैसे फ़ौरन ही लगा देते हैं, विद इन 6 to 8 आवर्स हम कॉर्नियल ट्रांसप्लांट कर देते हैं। वैसे हमें प्रिजर्व करने की सहूलत हमारे पास मेरा हॉस्पिटल में कॉलेज ऑफ ऑप्थेल्मोलॉजी में आई कॉर्नियल बैंक मौजूद है। वहाँ पर सारा इक्विपमेंट भी मौजूद है, इवन के स्पेकुलर माइक्रोस्कोप भी मौजूद है, रेफ्रिजरेटर, सब जो भी इसको महफूज करने का इक्विपमेंट वहाँ पर मौजूद है। लेकिन हमें फ़ौरन लगाना चाहिए। बाकी ये बैंक उन लोगों के लिए बेसिकली हम बनाया था, अगर यहाँ से हमें लोकली। ठीक है बसाम, हमें तफसीलात से कर रहे थे, ट्रांसप्लांट किया गया है, बहुत शुक्रिया। खबर से खबर का सिलसिला जोड़ेंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। हुकूमत का आवाम के लिए एक और तोहफा। ओगरा ने एलपीजी की नई कीमत का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। एलपीजी ₹1.50 महंगी कर दी गई है। इस हवाले से मजीद आपको बताएंगे, लेकिन अभी आपको बरह रास्त ही चलेंगे। मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं।
میرا مطالبہ تو یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ اور اسلامی نظریاتی کونسل نے ہدایات دی ہیں ان کی روشنی میں نیب کے قانون کو ہم آہنگ کیا جائے تاکہ بنیادی حقوق پہ ڈاکہ نہ ڈالا جائے. ہم یہ بات کیوں کرتے ہیں؟ یہ بات اس لیے کرتے ہیں کہ اس نیب نے خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق کو اگر 16 مہینے جیل میں رکھا اور پتہ چلا کہ جھوٹے الزامات کے اوپر رکھا، نیب کے پاس کوئی بنیاد نہیں تھی، تو ان دونوں بھائیوں کے 16 مہینے کون واپس لا کر دے گا انہیں؟ ان کی فیملیز کو اپنے ہیڈ آف فیملی سے جو دوری تھی، ان کے بچوں کی جو اپنے والد سے دوری تھی 16 مہینے کی، اسے کون لا کر دے گا؟ جو کردار کشی ہوئی ان کی فیملی کی، اسے واپس کون لا کر دے گا؟ راجہ قمر الاسلام کو 12 مہینے اگر رکھا گیا اور بعد میں ہاتھ جھاڑ کے جی غلط رکھا گیا، اس کی زندگی کے 12 مہینے اسے کون لا کر دے گا؟ حافظ نعمان کو اگر بے گناہ رکھا گیا، اس کے 12 مہینے کون اس کو واپس لا کر دے گا؟ شاہد خاقان عباسی کے 7-8 مہینے کون اس کو واپس لا کر دے گا؟ مفتاح اسماعیل، مجھے جیل میں رکھا. آپ صرف ایک بندے کو جھوٹی جیل میں نہیں رکھتے، آپ اس کے پورے خاندان کو کردار کشی سے گزارتے ہیں. اور یہی بات ہے کہ جو سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہی ہے کہ ڈگنیٹی آف پیپل از کمپرومائزڈ، ان کا معاش کمپرومائز ہوتا ہے، ان کی آزادی کمپرومائز ہوتی ہے، اور اس کے اوپر آپ فخر سے کہتے ہیں کہ ہم نے ان کو گرفتار کر لیا ہے. امریکہ میں کھڑے ہو کے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے شاہد خاقان عباسی کو پکڑ لیا ہے، اور ابھی یہ کہنے کی ضرورت ہے کہ نیب آپ کا ادارہ نہیں ہے، نیب آپ کے اشاروں پہ نہیں چلتا. شیخ رشید صاحب کہتے ہیں میں نے 2 دفعہ عمران خان کو کہا ہے کہ میر شکیل الرحمان کو چھوڑ دو. تو پھر نیب نے کس کے کہنے پہ میر شکیل الرحمان صاحب کو پکڑا ہے؟ اس سے بڑی شہادت اور کیا ہو سکتی ہے؟ حکومت کے وزیر خود کہہ رہے ہیں کہ میں نے وزیر اعظم سے کہا ہے کہ میر شکیل الرحمان کو چھوڑ دو. تو اس کا مطلب ہے کہ نیب وزیر اعظم کے کہنے پہ ان کے مخالفین کو اندر کرتا ہے، ان کے بنیادی حقوق سلب کرتا ہے. تو اگر نیب کے قانون میں بنیادی حقوق کو محفوظ کرنے کی بات کی جائے تاکہ کسی بے گناہ فرد کو یہ انتقام کے اوپر نہ پکڑیں، تو کیا یہ نیب کو غیر مؤثر کرنے کی بات ہے؟ کیا یہ چاہتے ہیں کہ ان کے پاس بلینک چیک ہو جس کو مرضی اٹھا کے یہ جیل میں آخر مانگا کس نے ہے؟ ایک بار پھر آپ کو بتائیں گے. ایل پی جی 1 روپے 50 پیسے مہنگی کر دی گئی ہے. گھریلو سلنڈر 18 اور کمرشل سلنڈر کی قیمت میں 70 روپے کا اضافہ کر دیا گیا. 1339 روپے فی میٹرک ٹن اضافے کے ساتھ قیمت بڑھ گئی ہے. گیس 114 روپے فی کلو کی جگہ 115 روپے 50 پیسے ملے گی، جبکہ آپ کو بتائیں کہ سلنڈر 1345 کی جگہ 1363 روپے 55 پیسے میں دستیاب ہوگا. کمرشل سلنڈر 5175 کی جگہ 5244 روپے میں دستیاب ہوگا. نیا نوٹیفیکیشن ہے قیمت کے حوالے سے جو کہ اوگرا نے جاری کر دیا ہے. اوگرا کی جانب سے ایل پی جی کی نئی قیمت کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے. ایل پی جی 1 روپے 50 پیسے مہنگی کر دی گئی ہے. گھریلو سلنڈر 18 کمرشل سلنڈر کی قیمت میں 70 روپے کا اضافہ کر دیا گیا. 1339 روپے فی میٹرک ٹن اضافے کے ساتھ قیمت بڑھ چکی ہے. گیس 114 روپے فی کلو کی جگہ 115 روپے 50 پیسے میں ملے گی. بالکل سلنڈر کی بات کی جائے تو 1345 کی جگہ 1363 روپے 55 پیسے میں دستیاب ہوگا. سوئی ناردرن گیس کمپنی لاہور ریجن کے جی ایم شہزاد اقبال تبدیل کر دیے گئے. شہزاد اقبال لون کو جی ایم مانیٹرنگ کوٹلک پر تعینات کر دیے گئے ہیں. طیب فیصل کو دوبارہ جی ایم لاہور ریجن تعینات کر دیا گیا ہے. کبیر احمد طاہر کو آر جی ایم ویسٹ ریجن لاہور تعینات کر دیا گیا ہے، جبکہ عمران الطاف ساہی کو جی ایم گجرانوالہ ریجن تعینات کر دیا گیا ہے، جبکہ عمران صفدر ویک چیف انجینئر یو ایف جی نارتھ تعینات کر دیے گئے. سہیل اکرام کو ریجنل مینیجر گجرات تعینات کر دیا گیا. محمد ظہور ہیڈ آفس میں
जनरल मैनेजर UFG तैनात किए गए हैं। नसीर फिरोज को जनरल मैनेजर इस्लाम रीजन तैनात कर दिया गया है। जनरल मैनेजर कोरियन अमजद मुमताज़ को जनरल मैनेजर क्वालिटी तैनात कर दिया गया है। बराह रास्त आपको ले चलेंगे वज़ीर सनअत और रब कायनात से दुआ है कि अल्लाह ताला पाकिस्तान के लिए और आलमी इस्लाम के लिए और पूरी दुनिया के लिए आसानियाँ पैदा करे, और जिनके प्यारे इस दुनिया से चले गए हैं अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, दर्जात बुलंद करे इस कोविड के दौरान, और उनको हौसला और हिम्मत दे, सब्र दे कि वो इस सदमे को बर्दाश्त कर सके। आज क्योंकि स्पेशली और स्पेसिफिकली मैंने जो हमारा टेक्निकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन है उनके हवाले से मैंने कुछ बात करनी है। आज चेयरमैन मेरे साथ नहीं है क्योंकि उनकी कुछ तबीयत ठीक नहीं है, उनके पाँव पे चोट लगी है, तो जिसकी वजह से ही इज़ अनएबल टू अटेंड दिस कॉन्फ्रेंस। तो इसके लिए जो चेयरमैन पंजाब टेक्निकल बोर्ड है वो और सेक्रेटरी टेक्निकल बोर्ड वो मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस इस लिहाज से बड़ी ज़रूरी है कि कोविड के दौरान लोगों के जो माशी मामलात रहे हैं, जिन लोगों के बच्चे और बच्चियां टेक्निकल कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं उनकी फ़ीस देना और नए साल की फ़ीस देना उनके लिए बड़ा मुश्किल है। टेक्निकल इदारों के अंदर स्पेशली जो हुकूमत पंजाब के जो इदारे हैं, टेवटा के, PSDF के और इसके साथ साथ PVTC के जो इदारे हैं, इन इदारों के अंदर जो बच्चे पढ़ रहे हैं, मैं थोड़ी सी डिटेल के साथ आपको बताना चाहूँगा ताकि जो एक प्रॉपर मैसेज है उस गरीब तक ज़रूर पहुँचे जिसका बच्चा टेक्निकल इदारे के अंदर पढ़ता है और वो उसकी फ़ीस नहीं दे सकता और वो अपने रोज़गार से भी कोविड के दौरान दूर रहा है। तो उसके बच्चे ने जब स्कूल में जाना है, कॉलेज में जाना है, तो उसने वो फ़ीस के जो मामलात हैं, जो तकरीबन मैक्सिमम फ़ीस एक साल की 20,000 रुपया बनती है, जो कि मुख्तलिफ है। GAE की फ़ीस 20,000 है, 15,000 भी है, इस तरह एक साल का कोर्स भी है, 2 साल के कोर्स भी हैं और कुछ वोकेशनल ट्रेनिंग भी है, उसके कोर्सेज भी हैं। लेकिन हर किसी की अपनी अपनी फ़ीस की स्लैब है, लेकिन जो हाईएस्ट स्लैब जाती है वो 20,000 रुपये तक जाती है। हुकूमत पंजाब ने इंडस्ट्रियलाइजेशन के ऊपर जो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का और चीफ मिनिस्टर पंजाब का जो विज़न रहा है कि हमने सूबे के अंदर जो जॉब क्रिएशन के हवाले से हमने मामलात करने हैं कि हमने इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन और उस कारोबार को करने के लिए जो आसानियां पैदा करनी है जिसको ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस कहते हैं। और इसके साथ साथ सर ज़रा आवाज़ थोड़ी सी अगर आप माइंड ना करें सर आप माइंड ना कीजिएगा प्लीज़, ज़रा मेहरबानी आपकी। उन तमाम कारोबार के अंदर आसानियां पैदा करने के लिए हम जो तमाम मामलात कर रहे हैं उसके लिए उन फैक्ट्रियों के अंदर हमें टेक्निकल ट्रेंड बच्चे चाहिए। अगर वो ट्रेंड बच्चे आएंगे तो हमारी फैक्ट्रियां चलेंगी। अगर हमें पीछे से उतना ह्यूमन रिसोर्स, क्वालिटी ह्यूमन रिसोर्स नहीं मिलता तो हम इनको नहीं चला सकते। इस क्वालिटी ह्यूमन रिसोर्स को करने के लिए TVET सेक्टर के अंदर, टेवटा के अंदर पिछले तकरीबन 1-1.5 साल के अंदर जो रिफॉर्म्स की गई हैं उसकी मैं एक झलक आपके सामने रखना चाहता हूँ। हमने CBTA जिसे कॉम्पिटेंसी बेस्ड ट्रेनिंग असेसमेंट प्रोग्राम कहते हैं, जो कि दुनिया के तकरीबन 130 से ज़्यादा ममालिक के अंदर इस मॉड्यूल को, एजुकेशन मॉड्यूल को इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसके ज़रिए स्टूडेंट को उसकी ग्रेडिंग नहीं की जाती बल्कि उसको पास या फेल किया जाता है। एक होता है कि स्टूडेंट को आप ग्रेड दे देते हैं कि ये D ग्रेड, C ग्रेड, B ग्रेड, A प्लस है, तो ऐसा नहीं है बल्कि इसको फेल या पास के मॉड्यूल में लाकर किया जाता है। वर्ल्ड बैंक के तावन से तकरीबन हमने जो हमारे इंस्टीट्यूशन है टेवटा के, वो तकरीबन हमने 83 इंस्टीट्यूशन के अंदर इस तालीम को राइज कर दिया है, CBTA को लेकर आगे। इसके लिए ऑब्वियसली हमें लैब्स की ज़रूरत है, दूसरे मामलात की ज़रूरत है, तो वो वर्ल्ड बैंक के ताउन के साथ किया गया है। अब हम एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भी हमारे 20 इदारों को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के तौर पर CBTA के तर्ज के ऊपर इस मॉड्यूल को भी वहाँ पर राइज कर रहे हैं।
تو یہ بھی ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ ٹریننگ کے حوالے سے جو فنی تعلیم بچوں میں، ٹیکنیکل ایجوکیشن بچوں میں ہم دینا چاہ رہے ہیں، کوالٹی ایجوکیشن، تو اس کو ہم لے کر آ رہے ہیں. تو اب اس چیز کو اگر آپ انڈسٹریلائزیشن، اسپیشل اکنامک زون ان کے ساتھ جوڑا جائے تو ہمارے پاس ہیومن ریسورس کم پڑ رہا ہے. لہٰذا کووڈ سیکٹر کے دوران جتنے بھی معاملات ہوئے کہ لوگوں کی پیئنگ کیپیسٹی اپنے بچوں کی، جس کی 1 سال کی 20,000 روپے فیس جاتی ہے، وہ نہیں دے سکتا غریب کا بچہ. وہ غریب آدمی اپنے کاروباری زندگی، لاک ڈاؤن اور دوسرے معاملات میں وہ سفر ہوا ہے. کچھ سیکٹر کھل گئے، 55% انڈسٹری کھلی ہے، 45% انڈسٹری نیگیٹو انڈسٹری کے اندر آتی ہے. ہوٹل ہے، ریسٹورنٹ ہیں، شادی ہال ہیں، امیوزمنٹ پارک ہیں، وغیرہ وغیرہ. آپ کے اور بھی جو لوکل لیول پہ جو انڈسٹری چلتی ہے اس میں بلیئرڈ کلب بھی ہیں وغیرہ وغیرہ، وہ تمام کے تمام معاملہ. لہٰذا ان کو ہم نے نیگیٹو سے نکال کے پازیٹیو میں لانا ہے. اسی وجہ سے لاک ڈاؤن جو یہ کیا گیا، تاکہ جب آپ کا عید کے بعد ہم نے دیکھنا ہے کہ جو ٹریجیکٹری ہے کووڈ کی وہ کتنی اوپر یا نیچے گئی ہے. انشاءاللہ ہمیں اللہ کے یہاں بڑی امید ہے کہ یہ مزید نیچے آئے گی، اور وہ جو نیگیٹو لسٹ ہے اس کو نکال کے ہم پازیٹیو کی طرف لے کر جائیں گے. اب آ جاتے ہیں کہ جو نیشنلی اور انٹرنیشنلی جو ہمیں اسٹوڈنٹس چاہیے جو کہ ٹیکنیکل ایجوکیشن کے حوالے سے ہماری انڈسٹری کے اندر کھپت ہو سکے، جن کی ہم چاہ رہے ہیں کہ ٹیکنیکل اداروں کو مضبوط کیا جائے، اس کے اندر زیادہ سے زیادہ بچوں کی رجسٹریشن ہو، زیادہ سے زیادہ بچے پڑھیں. صوبائی وزیر صنعت و تجارت یاسم اقبال ٹیکنیکل اسکول میں زیر تعلیم بچوں کے حوالے سے نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے بریک کے بعد. آپ رہیے ہمارے ساتھ. موقع پر برٹش ہائی کمشنر ڈاکٹر کرسچن ٹرنر کی پاکستانیوں کو مبارکباد. برٹش ہائی کمشنر نے پاکستانیوں کو بڑی عید پر بڑا پیغام دے دیا. یہ عید قربانی کی یاد دلاتی ہے. برٹش ہائی کمشنر کی جانب سے مزید کیا کہا گیا، آپ بھی سن لیجئے. عید قربانی کی اہمیت یاد دلاتی ہے. ہم سب نے کرونا وائرس کے دوران بہت کچھ قربان کیا ہے. ہم نے سپورٹس کو قربان کیا ہے، جیسے کہ یہ خالی میدان. شروع ہونے والا پاکستان انگلینڈ کرکٹ سیریز بہت اہم ہے. یا بتاتا ہے کہ ہم چھکا لگا کر بیماری کو ہرا دیں گے. ہم نے اپنوں سے دوری کی قربانی بھی دی ہے. مجھے افسوس ہے کہ میں پورا پاکستان نہیں گھوما، لیکن ہماری ان قربانیوں کا نتیجہ ہے کہ پاکستان میں کورونا کے کیسز کم ہو رہے ہیں. باری عید پر باری حفاظت ضروری ہے. ایک اور قربانی انٹرنیشنل ٹریول کی ہے. اس لیے میں خوشی سے کہتا ہوں کہ برٹش ایئر ویز پاکستان سے اپنی فلائٹس دوبارہ شروع کر رہا ہے. یہ UK پاکستان کی دوستی ہے، اظہار ہے. دوستی مشکل وقت میں ساتھ دیتے ہیں. میری طرف سے آپ سب کو دلی عید مبارک. شہر لاہور کی اہم خبریں آپ نے جانی. اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ. اس کے علاوہ ہمیں فیس بک، ٹویٹر، یوٹیوب، انسٹاگرام پر بھی فالو کر سکتے ہیں. کہیں مت جائیے گا، دیکھتے رہیں صرف اور صرف سٹی 42.